Welcome to my YouTube channel FFR Family. I hope you all are doing well. Alhamdulillah जी मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ. So do subscribe my channel for amazing and interesting vlogs और like लाजमी कीजिए, comment कीजिए और चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिए. अस्सलामुअलैकुम टू एवरीवन. कैसे हैं जी आप सब लोग? अल्हम्दुलिल्लाह मैं आप सब लोगों की दुआओं से हूँ बिल्कुल ठीक ठाक. मैं उम्मीद करती हूँ आप सब लोग भी बिल्कुल ठीक ठाक होंगे. सो जनाब आज का ब्लॉग मैं अपना स्टार्ट कर रही हूँ खुद से. लाइफ में जो कुछ भी होगा अपडेट्स आप लोगों के साथ शेयर करूँगी. लाजमी सी बात है मैं सब कुछ ब्लॉग में ही शेयर करती हूँ. सो डेली रूटीन डेली ब्लॉग्स का मतलब यही होता है कि आप अपनी लाइफ जितनी हो सके अपनी ऑडियंस के साथ शेयर करें. सो आप लोगों ने जिस चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब फॉर अमेजिंग एंड इंटरेस्टिंग ब्लॉग्स के लिए और वीडियो को लाइक लाजमी किया करें, कमेंट किया करें. तो चले जनाब आज का ब्लॉग स्टार्ट करते हैं. और अभी जी मैं बाहर टेरेस पर हूँ और अभी जी बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत जो है ना वो टेरेस पर हवा चल रही है. लाजमी सी बात है अब हम सर्दियों की तरफ ही जा रहे हैं. कुछ ही टाइम रह गया सर्दियों में. मैं बड़ी एक्साइटेड होती हूँ सर्दियों में क्योंकि वो मेरा फेवरेट सीज़न है. और गर्मियाँ जो है हमारे मुल्क में ज़्यादा रहती हैं. तकरीबन 9 महीने 10 महीने तो गर्मी ही होती है. सर्दियों का सीज़न आता तो कम टाइम के लिए है लेकिन सर्दियाँ आ जाएं और मतलब थोड़ा सुकून इंसान को मिल जाए क्योंकि जितनी गर्मियाँ थी इस मरतबा हब्स बहुत ज़्यादा रहा है और बारिशें बिल्कुल भी नहीं हुई. तो इसीलिए जब सर्दियों की तरफ हम जा रहे हैं. अस्सलामुअलैकुम. कैसे हैं जी आप सब लोग? मैं उम्मीद करती हूँ बिल्कुल ठीक ठाक होंगे. अल्हम्दुलिल्लाह जी मैं भी आप सब लोगों की दुआओं से हूँ बिल्कुल ठीक ठाक. तो यहाँ पर जैसे कि आप देख रहे हैं आलू, तो यहाँ पर हम बहुत दिन बाद आलू की चिप्स बना रहे थे. हमारा जो है ना वो नॉन स्टिक पैन हो चुका था ख़राब और आप सब लोगों को पता है कि नॉन स्टिक पैन के बग़ैर तो चिप्स बिल्कुल भी सही नहीं बनती. दूसरे जो है वो पैन में चिप्स जो है वो चिमट जाती है, उसके साथ लग जाती है, सही तरह से उसका जायका नहीं आता. तो आप जब भी चिप्स बनाएं नॉन स्टिक पे बनाएं. लड़ाइयाँ चल रही हैं फाइज़ा के साथ. वो किस मौजू पर चल रही है वो हम आपको बता नहीं सकते लेकिन रिजवान के काम ही यही है. रिजवान हर टाइम लड़ता ही रहता है. रिजवान क्यों लड़ते रहते हो तुम? और यहाँ पर फाइज़ा जो आलू कट कर रही है और रिजवान साहब बैठ के जो है वो लड़ने में मसरूफ़ है. रिजवान क्यों लड़ रहे हो? कह रहा है फाइज़ा ने तमीज़ ना बता. रिजवान कभी वो देख के धमकियाँ दे. क्या कह रहे? कह रहे मेरा मुंह तोड़ दे. धमकियाँ दे रहा है. रिजवान क्यों दे रहे हो? मैं लिहाज नहीं करना. ना करो ना. क्या कहना क्या चाहते हो तुम ये बता दो. बोलो तो सही. पुत्र तुम लोग बंद कर. कह रहे क्या कह रहे? पुत्र तुम लोग बंद कर. फिर क्या होगा हैं? जंग होगी फिर हमारी. ओके. और जैसे कि चिप्स की जो है वो कटिंग मुकम्मल हो चुकी थी. व्लॉग इसलिए कल अपलोड नहीं कर सकी थी क्योंकि आप सब लोगों को पता है कि मुझे थ्रोट इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा शदीद हो जाता है और मैं बहुत बहुत बीमार थी कल. आज अल्हम्दुलिल्लाह मैं थोड़ी बेहतर हूँ तो मैंने सोचा चलें जी मैं वॉइस ओवर करके जो है ना व्लॉग अपलोड कर देती हूँ. तो यहाँ पर जैसे कि चिप्स हो रही है रेडी. आजकल मौसम भी तब्दीली की तरफ जा रहा है तो इसी तरह से हर किसी की तबीयत जो है वो नासाज है और मतलब इसी तरह से लाइफ चल रही है. सो आप सब लोग बताएं आप सब लोगों के क्या हाल चाल हैं और आप सब लोगों की जो है वो ज़िंदगियों में क्या चल रहा है. अगर आप लोग जो है वो मेरे चैनल पर न्यू हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक लाजमी कीजिएगा, कमेंट लाजमी कीजिएगा अगर आपको व्लॉग पसंद आए. और मैं मुकम्मल कोशिश करती हूँ कि आपके साथ जो है वो अपनी अच्छा कंटेंट आप लोगों के साथ शेयर किया जाए. उसके बाद ये हमने मंगवाए थे चने. ये इतने मज़े के चने थे. सबसे ज़्यादा मुझे इन चनों की ये बात अच्छी लगती है कि जो इन चनों में तरी होती है वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है. एक हमारे लाहौर में जो है वो चिक्कर चने वो भी मिलते हैं, वो भी बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस होते हैं और ये चने मुझे उसकी निस्बत ज़्यादा पसंद है. ये चने जो मुझे तरी की वजह से बहुत बहुत जायकेदार और बहुत लजीज लगते हैं. तो भाई लाहौर की तो यही बात है.
اور کل جیسے کہ آپ سب لوگوں کو پتہ ہے طبیعت میری بہت خراب تھی، تو پھر فائزہ جی اپنے لیے چپس بنا رہی تھی، میں نے اپنے لیے چائے بنا رہی تھی، اور بس جی الحمدللہ لائف بہت اچھی گزر رہی ہے۔ آپ سب لوگ بتائیں جی، آپ سب لوگوں کی زندگیوں میں کیا چل رہا ہے، اور کامنٹ لازمی کر کے بتائیے گا۔ اور بس جی اللہ تعالیٰ تمام لوگوں کی مشکلات دور فرمائے، تمام لوگوں کو جو ہے وہ ان کی دلی خواہشات کو پورا فرمائے، جو کسی مشکل میں کسی آزمائش میں ہے اللہ پاک اس کی آزمائش کو دور فرمائے، کیونکہ زندگی نام ہی خوشی اور غم کا ہے۔ اگر زندگی میں 2 پل خوشی ہے تو 2 پل غم بھی ہے۔ تو جیسے کہ جو میں نے اپنے لیے اور مما کے لیے چائے بنا لی تھی، گھر میں صرف میں اور مما ہی چائے پیتے ہیں اور اس کے علاوہ کوئی نہیں چائے پیتا، اور ساتھ ہم نے کیک جو تھا وہ کھا لیا تھا۔ تو بس جی الحمدللہ لائف بہت اچھی گزر رہی ہے۔ میں تو اس چیز کی قائل ہوں کہ ہر لمحے ہر پل ہمیں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ جب انسان اپنے سے نیچے کی طرف دیکھتا ہے نا، تو انسان کے جو ہے نا پھر منہ سے شکر کے کلمات ہی نکلتے ہیں۔ الحمدللہ ہر لمحہ کہیجیے، اللہ تعالیٰ آپ کو بہت سی نعمتوں سے نواز دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ بہت کچھ عطا کر دیتے ہیں۔ آج بھی تو اللہ تعالیٰ ہمیں عطا کر رہے ہیں نا۔ میں یہی سوچ رہی تھی کہ شکر ہے اللہ پاک نے تمام فیصلوں کا اور آپ کے مستقبل کا، آپ کے نصیب کا، آپ کو رزق دینے کا خود ذمہ لیا ہوا ہے۔ اگر یہ ذمہ اللہ پاک دنیا میں کسی کو دے دیتے تو یہ دنیا انسان کے ساتھ کیا کرتی، انسان سوچ بھی نہیں سکتا۔ جس طرح آج کل دنیا کر رہی ہے نا، تو یہ بڑا ہمیں اللہ تعالیٰ کا احسان مند ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کا وہ ایک بہت ہی زیادہ نا مشہور وہ ڈائلاگ ہوا ہے یمنا سیدی کا، آئی تھنک آپ سب لوگوں نے بھی سنا ہوگا، کہ وہ کہتی ہے اس میں کہ میں اس چیز پر اللہ تعالیٰ کا بڑا شکر ادا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ کا کوئی فیورٹ بندہ نہیں ہے۔ تو یہ چیز بڑی شکر گزاری ہمیں کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کا کوئی فیورٹ بندہ یا بندی نہیں ہے، یا اللہ تعالیٰ نے ان چیزوں کا اختیار دنیا میں کسی کو نہیں دیا، نہ ہی کسی کو اولاد دینے کا، نہ ہی کسی کو رزق دینے کا، نہ ہی کسی کے نصیب کا۔ تو یہ فیصلے اللہ تعالیٰ کے ہیں، اور اللہ تعالیٰ بہترین فیصلے کرنے والے ہیں۔ جو رب ہم سے 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے، وہ کس طرح ہمارے بارے میں غلط سوچ سکتا ہے۔ اور یہاں جی ہم آئے تھے اپنے مشہور بازار رنگ محل میں، کیا کہیں بھائی، مما کو جو ہے نا وہاں کے مسالے اور وہاں کی چیزیں بڑی پسند ہیں، تو مجھے بھی اپنے گملے خریدنے تھے، یعنی کہ جو آپ سب لوگوں کو پتہ ہے میں بہت شوقین ہوں نا، پلانٹیشن کی بہت شوقین ہوں، پودے لگانے کا مجھے بیحد شوق ہے۔ تو میں وہاں سے اپنے لیے گملے لے آئی تھی، ماما نے کچھ مسالے خریدنے تھے، وہ انہوں نے خرید لیے۔ اس کے بعد جی ہم گھر آ گئے، اور وہاں پر ہم جائیں اور ہم پٹھوڑے نہ کھائیں ایسا تو ہو نہیں سکتا۔ تو وہاں کے پٹھوڑے بہت ہی لذیذ ہیں ابھی بھی، لیکن شاید چنوں میں ویسا ذائقہ نہیں رہا، اور جس طرح سے چیزیں ہوا کرتی تھی چیزیں ویسے اب نہیں بن رہی، بہت سی چیزیں چینج ہو گئی ہیں۔ پہلے ان چیزوں کا ذائقہ کوئی اور تھا، اب ذائقہ کوئی اور ہے۔ تو وہی میں آپ لوگوں کے ساتھ میں نے سوچا کہ میں یہ سوچ رہی تھی بات، تو میں نے سوچا چلے میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں کہ اس پر ہمیں کتنا اللہ پاک کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کا کوئی پسندیدہ بندہ نہیں ہے، یا ہمارا نصیب، ہمیں جو کچھ بھی فیوچر میں ملنا ہے یا جو کچھ بھی مل رہا ہے وہ کسی بندے کے اختیار میں نہیں ہے۔ یہ کتنی بڑی شکر گزاری ہے اللہ پاک کی کہ اللہ پاک نے وہ اختیار اپنے ذمہ لیا ہوا ہے۔ تو بس جی الحمدللہ کہیں ہر لمحہ۔ امید کرتی ہوں آج کا ولاگ پسند آیا ہوگا۔ اللہ حافظ۔